मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूं मोहम्मद राशिद और आप देख रहे हैं हमारा चैनल शाही दवा खाना। मोहतरम नाजरीन, सुर्ख तिला, जिसको तिलाए अहमर भी कहा जाता है, ये तिब्बे यूनानी का एक बहुत मशहूर नुस्खा और तिला है, जिसका इस्तेमाल पुराने ज़माने से हुक्मा हजरात और अतिब्बा हजरात करते आ रहे हैं। आज भी इसका इस्तेमाल, इस तिला का इस्तेमाल कसरत के साथ हुक्मा हजरात करते हैं। तो मोहतरम नाजरीन, कुल मिलाकर बात यह है कि तिलाए अहमर यानी सुर्ख तिला एक कामयाब तरीन तिला है, जो मर्दाना कमज़ोरी के लिए, नफ्स और लिंग की कमज़ोरी के लिए बहुत कामयाब तरीन तिला है। इसीलिए तो इसको हुक्मा हजरात आज भी इस्तेमाल करते हैं। और जिन लोगों ने किसी हकीम से राब्ता किया और उनसे इलाज कराया मर्दाना कमज़ोरी के सिलसिले में, तो उन लोगों के पास आपने देखा होगा कि एक लाल सा मरहम लगाने के लिए, उज़्व ख़ास पर लगाने के लिए और लिंग पर लगाने के लिए देते हैं, तो वो सुर्ख तिला ही होता है, तिलाए अहमर ही होता है। तो उसको अतिब्बा हजरात लिंग पर और उज़्व ख़ास पर लगाने के लिए पहले भी इस्तेमाल करते थे और आज भी इस्तेमाल करते हैं। उसका रिजल्ट बहुत अच्छा है, उसका नतीजा बहुत अच्छा है। इसीलिए आजकल बहुत सारी बड़ी कंपनियां उसको बनाती है और वो कसरत के साथ बाजार में फरोख्त भी किया जाता है। कुछ लोग तो जानते हैं उसको, लेकिन कुछ लोग जानते नहीं है कि ये हुक्मा हजरात जो लाल लाल और सुर्ख रंग का मरहम देते हैं, ये क्या चीज है। ये सुर्ख तिला कहलाता है और तिलाए अहमर कहलाता है। मोहतरम नाजरीन, इसका इस्तेमाल किस लिए किया जाता है, कहाँ किया जाता है और इसके बनाने का तरीका क्या है, आज की इस वीडियो में मैं आप हजरात के सामने बयान करने वाला हूँ। मोहतरम नाजरीन, इसका इस्तेमाल उज़्व ख़ास और लिंग की हर तरह की कमज़ोरी के लिए किया जाता है। अगर किसी ने गलत हरकतें करके, गलत काम करके अपने लिंग की नसों को कमज़ोर कर लिया है, उसके अंदर छोटापन आ गया है, पतलापन आ गया है, या इसी तरह उसके अंदर तनाव और जोश की कमी है, तो इस तरह की कमज़ोरी ख़त्म करने के लिए तिलाए अहमर और सुर्ख तिला इस्तेमाल किया जाता है, जिसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। इसी तरह लिंग और नफ्स की लंबाई, चौड़ाई और मोटाई के लिए इसका इस्तेमाल चला आ रहा है, जिसमें इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा और शानदार है। तो मोहतरम नाजरीन, कुल मिलाकर बात यह है कि हर तरह की कमज़ोरी और हर तरह की परेशानी जिसका ताल्लुक लिंग से है और उज़्व ख़ास से है, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। मोहतरम नाजरीन, लेकिन आजकल बात यह है कि लोग बाजार से ख़रीद कर इसका इस्तेमाल करते हैं। जो कंपनियां बनाती है उसको लेकर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसका खातिर खा फ़ायदा नहीं आता। आप समझ रहे होंगे कि हमने तो इसका इस्तेमाल किया है, हमने तो इस मरहम को लगाया है, लेकिन खातिर खा फायदा नहीं हुआ, इसका अच्छा रिजल्ट नहीं आया। तो मोहतरम नाजरीन, इसीलिए मैं वीडियो को लाया हूं। आजकल जो मार्केट में और बाजार में सुर्ख तिला और तिलाए अहमर बेचा जा रहा है, फरोख्त किया जा रहा है, वो बिल्कुल ओरिजिनल नहीं है और उसको अच्छी तरह बनाया नहीं गया है। अगर आप खुद बनाएं, खुद घर पर उसको तैयार करके इस्तेमाल करें, तो उसका इतना शानदार रिजल्ट है, जो पहले ज़माने में हुक्मा इस्तेमाल करते थे और नामर्द को भी मर्द बनाया करते थे, बिल्कुल ऐसा ही रिजल्ट आज के ज़माने में भी इसका आएगा। लेकिन आप बाजार से न खरीदें, बल्कि खुद तैयार करें, खुद घर पर इसको बनाएं और फिर इंशाअल्लाह मेरी जिम्मेदारी पर बनाएं। मैं कह रहा हूं इसका इस्तेमाल करें और बनाएं, तो इसका रिजल्ट भी इंशाअल्लाह शानदार आएगा और ज़बरदस्त आएगा। आप इसके बनाने का तरीका सुन लीजिए। इसके अंदर कुल मिलाकर 5 चीजें हैं, लेकिन उन 5 चीजों को संवारने में और उनको बनाने में बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप इस मेहनत को करते हैं और इस मेहनत को अबूर कर लेते हैं, तो आपका कामयाब तरीन सुर्ख तिला तैयार हो जाता है। इसके अंदर कुल मिलाकर 5 चीजें हैं। एक तो शिंगरफ, संखिया और इसी तरह जमाल गोटा, मोम और मक्खन, ये 5 चीजें हैं। शिंगरफ, संखिया, जमाल गोटा,
اور موم مکھن، ان 5 چیزوں کا استعمال سرخ طلا میں کیا جاتا ہے۔ بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ بنانے کا پہلے اس کے وزن کو سن لیجئے کہ ان 5 چیزوں کو کتنا کتنا لینا ہے۔ سب سے پہلے شنگرف یہ 30 گرام لینا ہے، شنگرف 30 گرام، اور سنکھیا 5 گرام، جمال گوٹا 40 گرام، اور موم کو لینا ہے 30 گرام، اور مکھن لینا ہے 200 گرام۔ ان 5 چیزوں کو اس وزن کے ساتھ لے۔ اب کس طرح تیار کرنا ہے؟ تیار اس طرح کرنا ہے کہ شنگرف اور سنکھیا، تیسرے جمال گوٹا، ان تینوں چیزوں کو کھرل میں بالکل باریک پاؤڈر بنا لے۔ ہر چیز کو الگ الگ، تینوں چیزوں کو الگ الگ، ایک ساتھ نہیں۔ پہلے شنگرف کو کھرل میں ڈالے اور کافی دیر تک اس میں رگڑائی کرتے رہے، خوب کھرل کرتے رہے، اور اتنا کھرل کرے کہ وہ بالکل باریک پاؤڈر ہو جائے، بالکل گرد و غبار کی طرح ہو جائے۔ پھر اسی طرح سنکھیا لے اور سنکھیا کو بھی بالکل باریک پاؤڈر بنا لے، جمال گوٹا لے، جمال گوٹے کو بھی بالکل باریک پاؤڈر بنا لے۔ بنانے کے بعد پھر تینوں کو مکس کر لے۔ آخر میں موم اور مکھن، ان دونوں چیزوں کو ایک کڑھائی میں ڈال کر آگ پر چڑھا دے۔ جب یہ گرم ہو جائے اور گھل جائے، پگھل جائے، تو جو 3 چیزوں کا پاؤڈر بنایا تھا، شنگرف، جمال گوٹا اور سنکھیا، ان تینوں کا پاؤڈر تھوڑا تھوڑا اس گھی، موم اور مکھن کے اندر ڈالتے رہے جو پگھل گیا ہے، تھوڑا تھوڑا ڈال کر ملاتے رہے، اور پورا کا پورا پاؤڈر اس موم اور مکھن جو پگھل چکا ہے اس کے اندر ملا دے۔ ملانے کے بعد یہ آپ کا سرخ طلا تیار ہو گیا ہے۔ آپ اس کو اب خوشی خوشی استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جس طرح کی بھی کوئی کمزوری ہے، خواہ وہ جوش کی کمی ہو، سختی کی کمی ہو، اسی طرح لمبائی اور موٹائی کی کمی ہو، کسی بھی طرح کی کمزوری ہو، آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ایک قابل بھروسہ چیز ہے اور ایک قابل اطمینان چیز ہے۔ بازار میں معلوم نہیں کیا کیا آ رہا ہے، آپ اس کو خود تیار کر کے، کمپنی کا نہ لے، کسی حکیم اور کسی بازار سے نہ لے، بلکہ خود قابل بھروسہ جو اپنی آنکھوں کے سامنے ہم نے خود بنایا، گھر پر تیار کرے اور انشاءاللہ پھر اس کا رزلٹ دیکھے۔ یہ تو پرانے زمانے سے چلا آ رہا ہے، لوگ اور حکماء اس کا استعمال کرتے ہیں۔ آج کل اس کا رزلٹ کمزور اس لیے ہو گیا ہے کہ اچھی طرح اس پر محنت نہیں کی جاتی اور تمام اجزاء اچھی طرح اور برابر وزن کے ساتھ نہیں ڈالے جاتے۔ تو آپ اس کو استعمال کریں، ساتھ ساتھ کوئی کھانے کی طاقت کی چیز بھی استعمال کر لیں، تو انشاءاللہ مکمل علاج آپ خود گھر پر کر سکتے ہیں۔ یہ لگانے والی دوائی لگاتے رہیں اور کوئی کھانے والا اچھا سا معجون وہ خود بنا کر کھائے، انشاءاللہ بہترین رزلٹ آئے گا اور جتنی بھی کمزوری ہے انشاءاللہ سب ختم ہو جائے گی۔ آخر میں تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ اتنا بہترین نسخہ، اتنا لاجواب طلا اور سرخ طلا آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے، تو احکر کو دعاؤں میں یاد رکھیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔